बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक और लेक्चर और वीडियो के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने इंटरमीडिएट कंपलसरी इंग्लिश 2 कोर्स कोड 0387 के कोर्सेज का आगाज़ किया हुआ है और अभी तक हमने 6 यूनिट के 6 लेक्चर्स को रिकॉर्डिंग करने के बाद अपलोड कर चुके हैं तनवीर अहमद स्पीक चैनल से। इसलिए आप लोग जो एग्जिस्टेंट स्टूडेंट हैं जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है और उनसे गुजारिश है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, या जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन किया उनसे गुजारिश है कि इसको सब्सक्राइब करने के बाद आपको जो जानने वाले साथी हैं उनको लाजमी शेयर करें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीद होकर आने वाले जितने भी लेक्चर्स वीडियो हैं उससे फ़ायदा उठा सकें और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने के साथ साथ अपने नॉलेज को एनहेंस कर सकें। तो आज की वीडियो और आज का लेक्चर यूनिट 7 और जिसका नाम है सीक्वेंस यानी कि तरतीब, जिसको हम डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं। और जैसा कि आपके सामने इमेज से ज़ाहिर है, फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप, थर्ड स्टेप एंड फाइनल स्टेप, यानी कि ऐसी तरतीब में की हुई बातें, ऐसी तरतीब में किया हुआ टेक्स्ट, ऐसी तरतीब में की हुई आपका आर्टिकल, ऐसी तरतीब में की हुई स्टोरी, आपका प्ले, आपका न्यूज़पेपर, आपका जो भी ऐसी कोई बात चीज़ जिसको आप एक तरतीब के साथ, सीक्वेंस के साथ इन ऑर्डर टू लॉजिकल थिंग्स प्रेजेंट कर रहे होते हैं, राइटिंग कर रहे होते हैं, स्पीकिंग कर रहे होते हैं, बोल रहे होते हैं और उसका करेक्ट सीक्वेंस यानी कि तरतीब आपने लगाई होती है, उसको आप सीक्वेंस कहते हैं। ये उसका एक्चुअल मतलब बनता है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है सीक्वेंस के बारे में, आइए डिस्कस करते हैं। वेदर वी आर स्पीकिंग और राइटिंग, खा हम बोल रहे हैं या लिख रहे हैं, वी प्रेजेंट ऑफ आइडिया इन ए लॉजिकल ऑर्डर, हम उसको एक मंतक वे में अपना आइडिया प्रेजेंट कर रहे होते हैं और इन ए करेक्ट सीक्वेंस, और या उसकी जो तरतीब है दुरुस्त वे में, जो सही वे है उसको हम इस्तेमाल कर रहे थे। लॉजिकल ऑर्डर मींस, जो मंतक है उसका मतलब क्या है, टू प्रेजेंट इंफॉर्मेशन को पेश करना, टू लिसनर्स सुनने वालों के लिए, एंड रीडर्स इन ऑर्गेनाइज्ड और पढ़ने वालों के लिए इन सीक्वेंस वे में ऑर्गेनाइज किया हुआ, तरतीब किया हुआ, मैनेज किया हुआ, उसको हम सीक्वेंस बोलते हैं। उसको स्ट्रक्चर्ड किया होगा, उसकी साख्त इस किस्म की बनाई होगी, एंड प्लान्ड मैनर, और जो उसकी बातें हैं उसको प्लानिंग के साथ की होगी, कि तरतीब के साथ की होगी कि फर्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है, देन क्या है, फाइनली, बिफोर, आफ्टरवर्ड्स, प्रीवियसली, एट लास्ट। तो इसको हम सीक्वेंस बोलते हैं। दिस वे वी मेक सेंस टू आवर लिसनर्स, और ये जो तरीकाकार है वो हमें सेंस प्रोवाइड करता है सुनने वालों को, एंड टू आवर रीडर्स और अपने पढ़ने वालों को। इन दिस यूनिट वी विल गिव यू प्रैक्टिस एंड लर्निंग सीक्वेंस, हम इस यूनिट में आपको प्रैक्टिस सिखाएंगे, हम प्रैक्टिस करेंगे और सीखेंगे कि सीक्वेंस क्या होता है, एंड क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या होता है, हिस्टोरिकल ऑर्डर क्या होता है, उसकी जो वे ऑफ टॉक है उसका क्या होता है, उसकी जो हिस्ट्री है वो क्या होता है, तो इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो सो व्हाट इज सीक्वेंस? इन इमेज में आप देखेंगे तो सीक्वेंस इन द ऑर्डर इन विच इवेंट्स हैपन। सीक्वेंस वो होता है जिसमें कोई वाक़या हो रहा होता है, कोई हैपन हो रहा होता है, कोई हैपन हो रहा होता है, कोई आप स्टोरी बयान कर रहे होते हैं, कोई इंसिडेंट बयान कर रहे हैं, खा वो रिटन में है, खा वो स्पीकिंग में है, उसको तरतीब के साथ आप प्रेजेंटेशन देना, आपको पेश करना, किसी को सुनाना, किसी से कहना, और ताकि उसको लॉजिकल वे में समझ आ सके कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, उसकी ट्रुथ क्या है, उसकी अपनीयत क्या है, उसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, आप किन चीज़ों को प्रेजेंट करना चाह रहे हैं और क्या बताना चाह रहे हैं सुनने वाले के लिए या पढ़ने वाले के लिए, उसको हम सीक्वेंस बोलते हैं। So certain words can be sequence maker, markers और ट्रांजिशन वर्ड्स, और कई ऐसे अल्फाज हैं जो सीक्वेंस बनाते हैं या ट्रांजिशन वर्ड्स कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल, पहले क्या है, उसके बाद क्या है, देन फिर क्या है, फाइनल आखिर में क्या है, बिफोर उससे पहले क्या है, आखिर से पहले क्या है, आफ्टर वर्ड्स उसके बाद क्या है, प्रीवियसली पीछे क्या हमने डिस्कस किया, एट लास्ट और आखिर में एट देन जो नतीजा होता है क्या होता है। तो इसको हम इस तरतीब के साथ किसी भी बात को कहना या लिखना, उसको सीक्वेंस बोलते हैं। इसके अलावा एक और एक्सप्रेशंस हैं जिनको इनका मॉर्निंग है, और वो टाइम को देख रहे हैं कि टाइम इन द मॉर्निंग, आफ्टर दैट उसके बाद, लेटर दैट उसके बाद, दिन के बाद क्या हो गया, टू बी के दो के बाद के, यानी कि ये टाइम का एक्सप्रेशंस है कि आपने टाइमली उनको किस किस अंदाज में और किस किस बात उनके इस सीक्वेंस को प्रेजेंट करना है, खा बोल के खा रिटन में। तो नेक्स्ट है, इन ए सीक्वेंस, तरतीब के साथ आइटम्स, इवेंट्स और इवन आइडियाज आर अरेंज इन द ऑर्डर
اور جو ان کو جو ارینج کیا جاتا ہے، ان کو جو آرڈر میں لے کے آتے ہیں، تاکہ آپ کسی بھی بات کو اس سینٹینسز کے ساتھ جو اس کا ریلیشن ہوتا ہے، اس کا پراپر وے آف ٹاک آپ کو سمجھ آ سکے، اس کو سیکوینس بولتے ہیں وچ دے اکر، اور جو ہو رہا ہوتا ہے، جو ہم کر رہے ہوتے ہیں اور ان چیزوں کو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کو سیکوینس بولتا ہے۔ سیکوینس پینٹر بیکمس کلیئر بائی یوزنگ ٹرانزیشن ورڈز، اور جو سیکوینس کا پیٹرن ہے وہ ہمیں کلیئر کرتا ہے کہ ہم کیا ٹرانزیشنز کر رہے ہوتے ہیں، کیا بول رہے ہوتے ہیں، کن الفاظ کو بول کے ہم کہہ رہے ہوتے ہیں، ان واقعات کو کس طرح کلیئر کر رہے ہوتے ہیں۔ اور سیکوینس مارکر سچ ایز، اور جو سیکوین مارکس ہوتے ہیں اس کو ہم ان انداز میں بتاتے ہیں۔ نیکسٹ کیا ہے، دین ہے، دا فالوئنگ مارننگ ہے، آفٹر آورز لیٹر، ایک گھنٹے بعد کیا ہوگا، اسٹل لیٹر، پھر اس کے بعد کیا ہوگا، دا ویڈنسڈے کیا ہوگا، بائی نون، دوپہر میں کیا ہوگا، بفور، اس سے پہلے، سو آن۔ تو یہ تمام کی تمام جو ایکسپریشنز ہیں آپ سیکوینس میں اس کو ڈسکس کرتے ہیں یا اس کو ایڈ کرتے ہیں۔ بفور وی ایکسپلینڈ اینڈ گیو آور پریکٹس ان انڈرسٹینڈنگ، اس سے پہلے کہ ہم اس کی تشریح کریں اور اس کی ایکسرسائز کریں سمجھنے کے لیے سیکوینس کو، وی وانٹ یو ٹو ڈو دس ویری سمپل ایکٹیویٹی دیٹ ول گیو یو این آئیڈیا، اور ایک بہت سمپل سی ایکٹیویٹی کرنے والا ہے جو آپ کو آئیڈیا ہوگا وٹ وی مین بائی سیکوینس، ہمارا سیکوینس کرنے کا کیا مطلب ہے۔ تو کسی بھی بات کو آپ ایک ترتیب کے ساتھ آپ کسی کو بتا رہے ہوتے ہیں یا لکھ رہے ہوتے ہیں، اس کو ہم سیکوینس بولتے ہیں۔ تو یہ ایک اور ایکٹیویٹی آ چکی ہے، اس کو ہم سیکوینس اسیسمنٹ 1 کا نام دیا گیا ہے۔ تو آپ اس کو دیکھتے ہیں، پٹ ایچ ورڈز ان آرڈر فرام اسمالسٹ ٹو لارجسٹ، یعنی کہ چھوٹے سے بڑے کو آپ نے اس کو پٹ کرتا ہے، ان ادر ورڈز ارینج دیز ورڈز ان دا پراپر سیکوینس۔ اور یہ جو اگزامپل دی گئی ہے ان کو آپ نے ارینج کرنی ہے، اس کی ترتیب کو سیٹ کرنا ہے چھوٹے سے بڑے کو۔ جیسے منتھ ہے، ڈے ہے، ایئر ہے، تو پہلے چھوٹا ڈے آئے گا، پھر منتھ آئے گا، پھر ایئر آئے گا، اس طرح دیکھنا، ڈے، منتھ اینڈ ایئر۔ تو سیم اسی طرح بوائے، مین، بیبی، تو سب سے پہلے کیا ہوگا، پہلے بیبی ہوگا، پھر بوائے ہوگا، دین مین ہوگا۔ تو اس کو آپ نے لکھ کے اس کی ترتیب کو سیٹ کر کے اپنی جو ہے ایکسرسائز کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ دین اے سیکوینس پیراگراف آر ایزی ایکسپلینس ٹو ہاؤ ٹو سم تھنگ، ایک جو ترتیب پیراگراف ہوتا ہے یا ایک مضمون ہوتا ہے، اس کی جو ایکسپلین ہے، ہاؤ ٹو ڈو سم تھنگ، جو ہم کر رہے ہوتے ہیں، کس سے اس کی ایکسپلینیشنز کر رہے ہوتے ہیں، تشریح کر رہے ہوتے ہیں، اینڈ ہاؤ سم تھنگ ہیپنز، اور وہ کس طرح ہو رہا ہے اور وہ کیسے ہوتا ہے۔ آ کامن ایگزامپل آف سیکوینس رائٹنگ از ریسیپی، ایک عام جو مثال ہے سیکوینس کی، ہم ایک ریسیپی لکھ رہے ہیں، ریڈ اے ریسیپی اینڈ نوٹس ہاؤ اے پراپر اسٹیپ بائی اسٹیپ آرڈر آن سیکوینس، اور اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کس طرح اس آرڈر کو ہم لے رہے ہیں جب ایک آپ ریسیپی دیکھ رہے ہیں۔ از گیون ٹو پریپیئر، اس کی تیاری کے لیے، آلسو نوٹس دا سیکوینس اور ٹرانزیشن ورڈز گیون ان بولڈ، اور جو ٹرانزیشن ورڈ ہے اور جو ترتیب سے دی ہوئی چیزیں ہیں آپ نوٹس کریں گے کہ اس کی کس طرح ہم تیاری کرتے ہیں۔ تو شیر خورمہ ریسیپی ہے اور یہ آپ کے سامنے امیج ہے۔ فرسٹ آف آل ٹیک ڈرائی ڈیٹس، سب سے پہلے آپ جو ہے نا خشک کھجورے لیں گے، اینڈ کٹ دیم ان لینتھ وائز، اور ان کو لمبا کاٹیں گے، دین سوک دیز ڈیٹس ان واٹر، اور پھر دین ان کو ڈبوئیں گے پانی میں فار 20 منٹس، 20 منٹ کے لیے۔ تو آپ اسی چیز کو آپ لکھنا ساتھ ساتھ شروع کر دیں گے تو ان کو آپ سیکوینس بولتے ہیں۔ آفٹر دیٹ، اس کے بعد ہیٹ آئل ان فرائنگ پان، اور جو گرم کرنے کے لیے آئل فرائی پان میں ڈالیں گے، اینڈ دین فرائی کارڈممس ان اٹ، اور اس میں جو ہے نا وہ الائچی ٹرائی کریں گے۔ نیکسٹ ایڈ آلمنڈز، پھر اس میں بادام، پستہ اینڈ جو خشک کھجور ہیں اس میں انٹر کریں گے۔ ان دا مین ٹائم، اسی پہلے بوائل ملک ان اے پان، اور جو ابلا ہوا دودھ ہے وہ ڈال لیں گے، دین ایڈ شوگر، پھر چینی اس میں ایڈ کریں گے۔ لیٹ اٹ کوک فار 10 to 15 منٹس آن لو فلیم، اور ہلکی آنچ پہ 10 سے 15 منٹ کے لیے اس کو ہم پکائیں گے۔ فائنلی آخر کار ایڈ ورمیسیلی، اور اس میں سویاں جو ہوتی ہیں اس کو، ڈیٹس، کھجورے، آلمنڈز، بادام اینڈ پستہ اینڈ ملک، اور دودھ کے ساتھ پستہ اینڈ ملک، لیٹ اٹ سمر فار 4 to 5 منٹس، پھر اس کے بعد 4 سے 5 منٹ اس کو سمر پہ رکھیں گے، یعنی کہ ہلکی آنچ پہ، اور اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھیں گے۔ ڈیلیشیس شیر خورمہ از ریڈی ٹو بی سرو، اور جو مزیدار شیر خورمہ تیار ہے سرو کے لیے، یعنی کہ بانٹنے کے لیے، یا کھانے کے لیے، یا
کھلوانے کے لیے. تو دیز آر مینی ادر کیسز ویئر آلسو کم اکراس سیکوینس. فار ایگزامپل اور بھی بہت سارے ایسے کیسز ہوتے ہیں جس کو آپ کو سامنا کرتا ہے سیکوینسز میں یا ترتیب میں. فار ایگزامپل ڈسکرائب ڈیلی روٹین. مختلف قسم کی روٹین آپ صبح سے شام تک جو بات چیت ایک روٹین میں آپ کریں گے اس کو سیکوینس بولتے ہیں. گیونگ ڈائریکشنس آپ کسی کو ہدایات دے رہے ہیں اس کو بھی بولتے ہیں. ڈسکرائبنگ پروسیجر اور پروسیس. جو ایک پروسیس ہوتا ہے ایک پروسیجر ہوتا ہے ایک طریقہ کار ہوتا ہے جیسے ریسیپی کا ہم نے اس کو آپ سیکوینس بولتے ہیں. لیٹ اس ایکسپلین دیز ڈفرینٹ کائنڈس آف سیکوینس اور رائٹنگ. آئیے ہم ان کو جو ہے نا وہ رائٹنگ میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں. ارلی ان دا مارننگ صبح اٹھتے ہی یعنی کہ جلدی آئی ٹیک مائی مارننگ واک. میں صبح سیر کے لیے جاتا ہوں. لیٹر آن آئی ایٹ اے لائٹ بریک فاسٹ. اس کے بعد ہلکا سا ناشتہ کرتے ہیں. دین آئی گیٹ ریڈی فار آفس. اور آفس کے لیے تیار ہوتا ہوں. یہ ڈیلی روٹین ہے اور یہ ایک آپ کا سیکوینس ہے. اف یو آر کمنگ فرام ادر سٹیز دین یو مسٹ فرسٹ کم ٹو راولپنڈی ٹو گو مری. اگر آپ کسی اور دوسرے شہروں سے آ رہے ہیں مری کو جانے کے لیے تو آپ پہلے راولپنڈی پہنچیں گے. اف یو آر فرام لاہور اگر آپ لاہور سے اینڈ وانٹ ٹو ٹریول ٹو پنڈی اور پنڈی کو بائی بس سفر کرنا چاہتے ہیں دین گو ٹو دا ڈائیو بس ٹرمینل. اور ڈائیو بس ٹرمینل پہنچیں گے نیئر کلما جو کلما چوک کے پاس ہے. ویر ڈائیو ول رن ٹو راولپنڈی اسلام آباد آفٹر ایوری اوور. وہاں جہاں سے ہر گھنٹے کے بعد جو ہے نا راولپنڈی اسلام آباد کے لیے ڈائیو چلتی ہے. دا ڈسٹینس از اراؤنڈ 330 کلومیٹر 333 کلومیٹر فرام لاہور اینڈ یو ول ریچ دا راولپنڈی. راولپنڈی کا ہے 333 کلومیٹر کے پاس جب آپ پہنچتے ہیں. بس ٹرمینل آن پشاور روڈ اور جو پشاور روڈ کے ٹرمینل پر واقع ہے. اف یو وانٹ ٹو کنٹینیو دا جرنی اگر آپ اسی سفر کو جاری کرنا چاہتے ہیں دا ڈائیو کوچ ول رن فرام راولپنڈی ٹو مری. اور راولپنڈی سے مری کی طرف جو کوچ روانہ ہوتی ہے. اینڈ دا کوچ ٹیکس 1.5 اور 1.5 گھنٹے کے فاصلے پر آور ٹو ریچ مری. وہ مری پہنچ گیا. دس ڈسٹینس فرام راولپنڈی ٹو مری از اراؤنڈ 60 کلومیٹرس. سو یہ جو ہے نا یہاں سے جو راولپنڈی سے مری کے پاس ہے 60 کلومیٹر. تو یہ گیونگ ڈائریکشنز ہے اور یہ سیکوینس وے میں ہے. سیم اسی طرح ایک اور پیراگراف ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ. آپ اس کو دیکھیں گے کہ فینٹنگ یعنی کہ بے ہوشی اکرز وین دا بلڈ سپلائی ٹو دا برین. اگر آپ کے دماغ کو خون کی سپلائی بند ہو جاتی ہے تو آپ کو بے ہوشی کے طاری ہونا شروع ہو جائے گی. بریفلی انسفیشینٹ اور یہ بلڈ جو ہے نا اس کو ناکافی کہا جاتا ہے. کیسے کہ وانٹ ٹو لوز کنسرن اور آپ اپنے جو سینسز ہیں اس کو آپ کھو چکے ہیں. تو آپ ان کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. بے ہوشی کا کیا طریقہ کار ہے سیکوینس بیس پہ تو جس کو ڈسکرائب کیا گیا ہے. تو یہ ایک اور سیکوینس ہے. ٹو گیو یور فردر انڈرسٹینڈنگ اباؤٹ واٹ از مینڈ بائی سیکوینس ریڈ دا فالوئنگ لانگر پیسج دا شو. تو مزید اس کو سمجھنے کی سیکوینس کو آپ لمبے پیراگراف ہیں اور پیسیجز ہیں اس کو آپ ریڈ آؤٹ کیجیے. مثال کے طور پہ یہ ایک جام ہے اور جام گھر میں ڈیلی کس طرح بنایا جاتا ہے. آپ اس پورے کی پوری ترتیب کے ساتھ اس کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو انڈرسٹینڈ ہو جائے گی. 2 سے 3 منٹ میں آپ اس کو ریڈ آؤٹ کر لیں گے تو آپ کو سیکوینس کا یعنی کہ ترتیب کے طریقہ کار کا پتہ چل جائے گا. ہم نے 2 چیزوں کو ایکسپلین کیا اور آپ کو بتانا تھا تھیم پریزنٹیشنز کا کہ آپ کو تھیم پریزنٹیشن کر کے ایک ڈیلی روٹینز کو آپ جب پریزنٹ کرتے ہیں یا کسی کو ڈائریکشن دے رہے ہوتے ہیں لاہور سے اسلام آباد ٹو مری تو اس کو آپ سیکوینس بولتے ہیں. اسی طرح آپ صبح سے شام تک جو بات چیت کر رہے ہیں کام کر رہے ہیں آفس میں بیٹھے ہیں یا روزمرہ کے کوئی بھی معاملات آپ ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کو آپ روٹین میٹر اور سیکوینس اگر بتا رہے ہوتے ہیں تو اس کو بولتے ہیں. تو وچ ورڈز ان دا ورب پیسج سیکوینس انڈر لائن دا لائن. تو اس میں آپ انڈر لائن بھی کریں گے یا آپ ایکسرسائز کریں گے. لیٹ اس گیو اندر ایکٹیویٹی ٹو سملر پلس ون ٹو ہیلپ یو ریکگنائز. اس میں بھی ایک اور ایکٹیویٹی ہے جس سے آپ ریکگنائز کریں گے آپ سیکوینس میں ترتیب میں. اور یہ بیڈمنٹن کھیل رہے ہیں اور کھیلنے کے بعد آپ اس پیراگراف کو اٹ سیلف آپ ٹرائی کیجیے. اس کے علاوہ اسسمنٹ 4 ہے اس کو بھی آپ دیکھیے گا کہ آپ نے اس کا سیکوینس کیسے بنانا ہے اور کس طرح آپ نے رائٹ ڈاؤن کرنا ہے. اسسمنٹ 5 ہے اور اس کو آپ دیکھیں گے پروسیس وہی ہے پروسیجر وہی ہے. آپ نے صرف اس کو ایکسرسائز کرنی ہے پریکٹس کرنی ہے اور آپ کو سیکوینس آلریڈی سمجھ آ چکی ہوگی. پھر اس کے علاوہ یہ پاکستان کی ایتھلیٹ ہے جس کے نام نسیم حمید ہے اور اس کا جو ہے نا یہ پیراگراف دیا ہوا ہے. اس کی آپ نے 1 to 6 وہ بنانا ہے اور اس کو ایکسرسائز کرنی ہے اور اس کا آپ نے سیکوینس آپ نے جو اس کی ترتیب ہے اس کو فائنلائز کرنی ہے. یہ نیچے بھی دیا ہوا ہے اس کو آپ نے فٹ کرنا ہے یہاں پہ اور آپ کی ایکسرسائز بھی ہوگی اور آپ کی پریکٹس ہوگی. سو ایک اور ہے پیسج دیا ہوا یہاں پہ اور یہ لگژری ٹور ہے اور اس کو آپ نے نیچے دیا گیا ہے اس کو آپ نے فل اپ کرنا ہے اور آپ کی یہ بھی ایکسرسائز ہے اور ایکٹیویٹی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے نالج میں انہینس ہوگا اور آپ کو پتہ چل جائے گا
क्रॉनिकल आर्डर एंड जो सीक्वेंस है वो क्या है। इसके अलावा आपको एक और पैराग्राफ दिया गया जिसमें अजमल मलिक इज नाइस मैन, ही इज आवर नेक्स्ट डोर नेबर, और वो हमसाया ही फीलिंग वेल, और ही वाज नॉट फीलिंग, वो अच्छा नहीं कर रहा था, फील महसूस कर, एंड वेंट टू डॉक्टर उमर, उमर के पास जाने था। डॉक्टर उमर गिव मिस्टर मलिक a checkup and told him needed to eat more fruits and vegetables and start to exercise every day। और वो डॉक्टर मलिक उसको बताता कि आप डेली बेसिस पे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स वगैरह का इस्तेमाल करें और आपको एक्सरसाइज की जरूरत है। फर्स्ट ही स्टार्टेड टू ईट ग्रेप फ्रूट, और सबसे पहले उसने ग्रेप फ्रूट खाना शुरू कर दिया जिसको अंगूर बोलते हैं, या एनी अदर, एवरी मॉर्निंग फॉर ब्रेकफास्ट, और हर सुबह नाश्ते के दौरान। एंड ही वॉकड 2 किलोमीटर्स विद मिस्टर मलिक एवरी मॉर्निंग आफ्टर ब्रेकफास्ट, और 2 किलोमीटर वो वॉक करते हैं। ही वुड देन डू सम गार्डनिंग फॉर 1 आवर, और 1 घंटा उसके बाद वो मतलब गार्डनिंग करते हैं अपने लॉन में। आफ्टर द वॉक के बाद बोथ मिस्टर एंड मिसेज मलिक वुड ईट ए सैलड फॉर लंच, और मिस्टर मलिक लंच में वो सैलड खाते हैं। एंड देन मिस्टर मलिक वुड राइड हिज साइकिल, और साइकिल सवार करते हैं, जस्ट टू जिम टू एक्सरसाइज ईच आफ्टरनून, और 1 घंटे के लिए वो आफ्टरनून में एक्सरसाइज करते हैं मिस्टर मलिक वुड स्टडी। तो ये एक आपका ये जो इवेंट दिया है, डिस्कस किया है, उसकी जो है ना नीचे उन्होंने एक सीक्वेंस बनाया है, उसमें आपने राइट डाउन करना है। तो ये आपकी इसमें सीक्वेंस की एक्सरसाइज कहलाएगी, और सीक्वेंस इसमें आपको पता चल जाएगा। मजीद एक और उन्होंने जो है ना वो टेक्स्ट दिया है, इसको भी आप रीड आउट करके एक्सरसाइज करिए। सेम वही चीज़ें हैं कि आपने इस सीक्वेंस को किस तरह अंडरस्टैंड करना है, और इसको किस तरह रीड आउट करना है, और किस तरह आपने राइट डाउन करना है। इसके अलावा एक और है यहाँ पे डियर स्टूडेंट, जिसमें अर्थक्वेक के बारे में लिखा गया है, और ये कैसे वाकया हुआ है इसके बारे में, इसका जो करेक्ट सीक्वेंस है उसमें आपने उसको तरतीब देना है, और उसकी एग्जांपल ये नीचे दी होगी। पेड़ स्लाइड अगेंस्ट ईच अदर, और एग्जांपल है वी हैव नियरली कम टू एंड ऑफ द यूनिट, द लास्ट एक्टिविटी विल नॉट ओनली गिव यू प्रैक्टिस इन रिकॉग्नाइजिंग द सीक्वेंस बट विल आल्सो क्रिएट अवेयरनेस और रियलाइजेशन। आपको सिर्फ एक्टिविटीज को ये करवाने का या बताने का या पढ़ने का मकसद यही है कि आप सिर्फ इसको महसूस करें कि आपने इसको करेक्ट वे में किस तरह सीक्वेंस बनाना है, और आप कोई भी रूटीन मैटर है या कोई भी पैसेज है या कोई भी पैराग्राफ है उसका जो तरतीब के साथ रीड आउट करना है या प्रेजेंट करना है वो किस तरह करेंगे। तो ये रिसाइकलिंग का ये सीक्वेंस यहाँ पे दिया गया कि कोई भी आपकी चीज़ें हैं रोज़मर्रा की, आप इसको यूटिलाइज करते हैं और उसकी कैसे रिसाइकलिंग करते हैं। पाकिस्तान में इसका जो यूजेज है बहुत कम है रिसाइकलिंग है। मिसाल के तौर पर प्लास्टिक की कुछ चीज़ें ऐसी हैं आप वो पुरानी हो चुकी हैं और उसी को आप रिस्टोर करते हैं, रिस्टोर करने के बाद उसकी रिसाइकलिंग करने के बाद फिर उसको रोज़मर्रा की ज़िंदगी के बनाने के काबिल बनाते हैं, और इस तरह जो है ना वो आप उसको मज़ीद आपका जो कास्ट है वो भी कम होती है। जिस तरह की आपके सामने डस्टबिन है और ये सारी की सारी बॉटल्स हैं, पेट का सिस्टम है और सारे के सारे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसको आप रिसाइकलिंग करेंगे तो इसको रिसाइकलिंग करने के बाद इसको दोबारा इस काबिल बनाया जा सकता है कि उसको आप यूटिलाइज करें, और ये इसकी लेस कॉस्ट भी होती है और आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये रिसाइकलिंग का प्रोसेस है वो भी मतलब एक सक्सेसफुल भी है अदर वर्ल्ड्स में, दूसरी दुनिया में, जबकि पाकिस्तान में इसका नॉलेज और इसकी इम्पोर्टेंस जो है ना इस मटेरियल्स की बहुत कम है। सैनिटरी से रिलेटेड है और क्लीनिंग के जो आपके बर्तन वगैरह यूज़ होते हैं रिसाइकल्ड होते हैं। इसके अलावा मैन्युफैक्चर्ड चीज़ें हैं जो इसको रिसाइकिल करके बनाया जा सकता है। तो ये भी आपको सीक्वेंस बेस में इसको रीड आउट करके अपने नॉलेज को इन्हेंस कर सकते हैं। इसके अलावा असेसमेंट 10 है और ये कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इसकी आप एक्सरसाइज कीजिए और इसको रीड द केयरफुली फिल इन द जो 11 है असेसमेंट है डायग्राम विद द रेलेवेंट डिटेल्स फ्रॉम द अबव टेक्स्ट, और जो टेक्स्ट दिया है उसका फर्स्ट स्टेप क्या है, सेकंड क्या है, थर्ड स्टेप क्या है और फाइनल स्टेप क्या है। इसको सीक्वेंस वे में सेपरेट कीजिए और एक्सरसाइज कीजिए और अपने नॉलेज को एनहेंस कीजिए। तो डियर स्टूडेंट्स ये था आपका यूनिट 7 जिसका नाम था सीक्वेंस, और इसको हमने डिस्कस किया। इसके तकरीबन अभी तक 18 मिनट्स हो चुके हैं। तो आपने इसी चीज़ का मिसाल के तौर पर यही एग्जाम्पल में आपको क्वेश्चन आ जाता कि आप राइट टू पैराग्राफ इन सीक्वेंस बेस, और उसका एक पैराग्राफ जो है ना इनकरेक्ट सीक्वेंस दिया होता है उसके आप सीक्वेंस बना सकते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें फिलिंग द ब्लैंक्स कर सकते हैं, और ये आपकी एक्सरसाइज ही आपके काम आएगी। तो ये था आज का लेक्चर जो यूनिट 7 में हमने डिस्कस किया। इससे पहले हम लेक्चर्स का अख्ताम करें तमाम स्टूडेंट जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है, इससे पहले हमने 6 जो है ना वो लेक्चर्स 6 यूनिट के लेक्चर अपलोड कर चुके हैं। 0386 के भी जो कंपल्सरी इंग्लिश के फैसिलिटेटर वो भी डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा और बहुत सारे यूनिट्स जिनमें 9002 9054
143193745403 टाइप के जो है ना वो BS इंग्लिश से रिलेटेड चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा FA से लेकर मास्टर लेवल तक जितने भी कोर्सेज हैं हम इंशाल्लाह ताला इसको रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसके अलावा मोटिवेशनल स्पीक भी यहाँ पे बहुत सारी वीडियोस आने वाले वक्त में आनी चाहिए, आने वाली हैं, तो आपको यहाँ से बहुत कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। तो आप मेरे लिए इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अल्लाह की रज़ा के लिए यहाँ पे मैं आपको प्रेजेंटेशन कर रहा हूँ। मेरे लिए इनकरेजमेंट यही है कि आप इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें ऑन द वे ऑफ चैनल, और ताकि मुझे इसकी हौसला अफजाई हो चुके और मैं आपके लिए लाइव सेशंस का अरेंज कर सकूं और ऐसे मजीद ऐसे टीचर्स का अरेंज कर सकूं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे पढ़ा सकें। आपके घर में बैठे हुए क्लासेस कैसे, आपको किसी अकेडमी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी ट्यूटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप इजीली अपनी एजुकेशन हासिल कर सकते हैं। तो आप मेरी हेल्प आउट सिर्फ इसी तरीके से कर सकते हैं कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करें और इससे आपको लर्न भी होगा, आपके नॉलेज में एनहेंसमेंट भी होगी, आपको एक्सपीरियंस भी होगा और मुझे इससे एडवांटेज ये होगा कि मेरा चैनल ये मोनेटाइज होगा और मुझे इससे अर्निंग होना शुरू हो जाएगी, जिससे आप लोगों को मजीद फैसिलिटेशन प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो इसके अलावा इसके साथ साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त, मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। यूनिट 8 के साथ जिसमें वोकैबुलरी डेवलपमेंट डिस्कस होगा, फिर हाजिर होंगे। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।